बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। मोदी सरकार की जानिब से जो पाकिस्तान को धमकियां दी जा रही थी और उसके बाद आज वजीर दिफा राजनाथ सिंह की और उसके बाद नाज़रीन जो इनके सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं उनके साथ एयरफोर्स चीफ के साथ मुलाकात हुई है। कौमी सलामती का मुशीर अजीत दोवल उसके साथ मुलाकात हुई और उसके बाद नाज़रीन भारत के फौजी अड्डे जयपुर पर 3 कार्गो शिप जो हैं वो उतरे हैं और ये तीनों कार्गो शिप नाज़रीन जिनका ताल्लुक अमेरिका से बताया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि भारत जो है वो एक बार फिर डिसाइड कर चुका है जी कि पाकिस्तान से बेइज्जती का जो पूरी दुनिया में हो रही है उसका बदला लेना है और इस सिलसिले में कोई भी मिस एडवेंचर करने की कोशिश करनी है। नाज़रीन, यहां पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तानी शाहीन भारत की तसल्ली करने के लिए, यानी पहले अगर तसल्ली नहीं हुई तो दोबारा इनकी तसल्ली करने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। दुश्मन जो है वो अगर ये समझ रहा है कि वो पाकिस्तान को धमकियां देके या फिर ये खुफिया तौर पे जो अमेरिका और इसराइल के कार्गो शिप वहां पे पहुंच रहे हैं तो वो पाकिस्तान को चैलेंज कर सकता है, तो आए एक बार फिर दो हाथ कर लेते हैं अगर इसकी कोई तसल्ली नहीं हुई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मोदी सरकार जो है जिस तरह के सवालात भारत की जनता उनसे कर रही है, जिस तरह से भारतीय अवाम उसे लताड़ रही है कि मोदी सरकार जो है अगर हम जंग जीते हैं और जिस तरह से जाके ये एयरबेस पे फौजियों को कह रहे हैं जी कि हमने पाकिस्तान के मिसाइलों और ड्रोन्स को हमने तिनकों की तरह उड़ा दिया है, तो फिर पाकिस्तान जश्न क्यों मना रहा है, भारत जश्न क्यों नहीं मना रहा? भारत के चेहरे पे हवाइयां क्यों उड़ी हुई हैं? क्यों नरेंद्र मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप के तरले करके जंग बंदी करवाई है? अगर तुम जंग जीत रहे थे, यहां तक के नाज़रीन इनके जो सर्विसेज चीफ हैं इनको सामने बिठाकर सहाफियों ने सवाल किया, ये तो ऐसे ही है कि अगर आप कहेंगे हम जंग जीत रहे हैं तो आप 99 पे खेल रहे हैं और आप डिक्लेयर करने का ऐलान कर दें और अपनी सेंचुरी भी ना करें। तो उसके बाद नाज़रीन इनके पास किसी चीज का कोई जवाब नहीं था। अब हुआ यह है कि भारत को जिस तरह से पूरी दुनिया के अंदर नाज़रीन ट्रोल किया जा रहा है, यानी आप देखें चाइनीज ने काम ये शुरू किया और चाइनीज के बाद अफ्रीकी हैं, उसके बाद नाज़रीन स्पेनिश, पता नहीं कहां कहां से दुनिया इसको इस वक्त मजाक उड़ा रही है भारतीय राफेल्स का। वो सरों के ऊपर त्यारे छोटे छोटे बांध लेते हैं, खिलौना त्यारे, और उसके बाद नाज़रीन उसका जो है वो मजाक उड़ाया जा रहा है, मीम्स बनाई जा रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो सिचुएशन है ये भारत के लिए बहुत ज्यादा शर्मिंदगी का बायस है और अब एक बार फिर भारत जो है वो शायद मिस एडवेंचर करने की कोशिश कर सकता है और किसी अहम तरीन टारगेट्स को हिट करने की कोशिश कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत ने जो पहले कदम उठाया था नूर खान एयरबेस के ऊपर हमला करके, वो एक ऐसा इंतहाई कदम था कि जिसके बाद पाकिस्तान ने डिसाइड कर लिया था कि हमने इनको जो कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी का जो मरकज है, ये हेडक्वार्टर है, उस पर हमले से पहले ही दिल्ली के अंदर तबाही मचा देनी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो इनके शफात सामने आ रहे हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान का जो साइबर विंग है, यानी जो साइबर कमांड है पाकिस्तान एयरफोर्स की, उन्होंने इस तरह से भारतीय वेबसाइट का बेड़ा गर्क किया कि अभी तक उनकी मिलिट्री वेबसाइट जो है वो रिस्टोर नहीं हो रही। यहां तक के भारतीय जो है वो पूरी दुनिया से ये कह रहे हैं जी कि है कोई जो हमें इन हमलों से बचा सके। और दूसरी जानिब नाज़रीन है जो इनका नेशनल इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है उसको पाकिस्तान ने हैक कर लिया और उसको मुकम्मल तौर पे डाटा उसको उड़ा दिया। यूं कह लीजिए कि जो भारतीय हैं उन्होंने पाकिस्तान को दुआ देने की इसको, यानी नेक्स्ट जो बिल है उनका कोई डाटा इनके पास मौजूद नहीं, वो सारे का सारा डाटा पाकिस्तान ने डाल कर दिया। तो ये कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। भारत अगर ये समझ रहा है कि वो पाकिस्तान पे कोई हाथ डाल सकता है तो ये उसकी भूल है। अब जो कुछ होना था वो हो गया और कहते हैं कि जंग के बाद जो मुक्का उठे, जिस तरह से मोदी ने उठाया, तो उसे वो मुक्का अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। तुमने पाकिस्तान को बताए बगैर अटैक किया और पाकिस्तान ने तुम्हें बता के अटैक किया। देखिए, पूरी दुनिया के अंदर यही सबसे बड़ी बात जो है वो डिस्कस हो रही है कि पाकिस्तान ने बता के हमला किया और बताकर भारत के परखच्चे उड़ा के रख दिए, यहां तक कि उनका एयर डिफेंस सिस्टम जो $1.5 अरब का उसको उड़ा के रख दिया। अब नाज़रीन भारत जो है वो तरले मिन्नतें कर रहा है। हालांकि अमेरिका ने इसको समझाया, लेकिन कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि इसराइली और अमेरिका के तैयारे जो हैं वो कार्गो तैयारे जिसमें जो मिलिट्री इक्विपमेंट है वो नाज़रीन पहुंचे हैं इस वक्त जयपुर में भारत के तैयारों की भारतीय एयरपोर्ट के ऊपर अमेरिकी कार्गो फौजी तैयारों की लैंडिंग हुई है। और ये नाज़रीन बड़े बावसूख जराए से खबरें आ रही हैं
کہ بھارت پاکستان کے ساتھ کوئی شرارت بازی کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلے کہ پاکستانی ایئر فورس کے جو چیف ہیں جو ایئر مارشل ظہیر بابر، یہ ناظرین ایک ایسی شخصیت ہے کہ انہوں نے ایک بڑی یہ جو وار پلان کی ہے ایسی کمال کی کہ ناظرین انہوں نے اپنا جو سائبر ونگ ہے اس کو استعمال کیا، اور اس کے بعد جو سیٹلائٹ ونگ ہے پاکستان سیٹلائٹ کمانڈ ہے، یعنی دو کمانڈ جو ہیں ایٹ اے ٹائم پاکستان کی کام کر رہی تھی، ایک سیٹلائٹ کمانڈ سینٹر تھا اور دوسرا جو ہے سائبر کمانڈ سینٹر تھا، دونوں کو عمل میں لایا گیا۔ یعنی یہ صرف ایسا نہیں تھا کہ یہ جنگ شروع ہوئی اور حملے ہوئے اور ریڈار جام ہو گئے اور ایئر فورس نے اٹیک کر دیا اور ساری چیزیں ہو گئی، نہیں، بلکہ یہ ان کی سیٹلائٹس جو ہیں فوجی سیٹلائٹس جو ہیں ان کو بھی بے اثر کیا گیا۔ اس کے بعد جو سائبر اٹیک ابھی تک اس کے اثرات سے باہر نہیں نکلا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ راج ناتھ سنگھ کی ملاقات ہوئی ہے نریندر مودی سے، اور اس نے کہا ہے کہ اب آر یا پار والی سچویشن ہے، اگر ہم اقتدار میں نہیں آتے، اقتدار میں تو آنے نہیں مودی نے، لیکن اس وقت جو مودی سرکار سے بڑے بڑے سوالات کیے جا رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ اس کی کرپشن جو ان تیاروں کے معاملے میں، لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ ان تیاروں پرانے تیاروں کے اوپر جو فرانس ہے اس نے کلی کر کے تو رنگ کر کے ان کو دے دیا تھا، تو حقیقت میں یہ جو تیارے ہیں یہ نئے نہیں ہیں، اس میں بڑی کرپشن کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ جو 400 ملین ڈالر کا جو سودا تھا اس کو یہ 1400 میں لے گیا، اور اب یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا ان سے سوال نہیں کرے گی، تو سوالات تو ان سے ہوں گے۔ ناظرین تقریباً ایک رافیل طیارہ جو ہے وہ بھارت کا یہ 250 ملین ڈالر کا ہے، اور دوسری جانب آپ کو بتایا کہ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے یہ 1.5 ارب ڈالر کا، ایک 4 بھارت کے پاس ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ 2 جو ایک کو جزوی طور پہ نقصان پہنچا ہے اور ایک مکمل طور پہ تباہ ہو گیا۔ تو بھارت کے جو 2 ان کے تھے ناظرین ایئر ڈیفنس سسٹم، جس میں ایک سری نگر ایک جو ہے وہ اس میں کولکتہ میں تھا، اور دوسرا جو ہے وہ اس کا سری نگر کے اندر تھا، ان کو بھی تباہ کرنے کے لیے پاکستانی ایئر فورس مکمل طور پہ تیار تھی۔ تو جب انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے اوپر یہ اٹیک کریں، تو جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا جو میزائلز ہیں وہ ساری چیزیں وہ کمانڈ ہی نہیں لے رہے، تو پھر جو ہے وہ ان کے ہوش اڑ گئے، اور انہوں نے فوری طور پہ مودی کو جگایا، اور مودی نے پھر ٹرمپ کو کال کیا، اور ٹرمپ نے پھر جو ہے وہ یہ جنگ بندی کروائی۔ تو یہ اس وقت سچویشن ان کی چل رہی ہے۔ پاکستان اس وقت مکمل طور پہ ناظرین تیار بھی ہے، پاکستانی ایئر فورس ابھی تک چونکہ انہوں نے پاکستان نے ان کو اسٹڈی کیا ہوا، ان کا پتہ ان کی نیچر کا کیا کر سکتے ہیں، لیکن ابھی تک یہ ناظرین کچھ کرنے کے قابل ہیں نہیں، لیکن پھر بھی ان سے کچھ بعید بھی نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ جو ہے وہ پشت پہ وار کرنے والے لوگ ہیں۔ ہمیشہ انہوں نے اسی طرح سے کام کیا ہے کہ پہلے جو ہے وہ جنگ بندی کی بات کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا مس ایڈونچر کر لیتے ہیں، اور اب بھی انہوں نے ایسی ہی کوشش شروع کی ہے۔ تو ناظرین اگر بھارت کی جانب سے دوبارہ اس طرح کا کام کیا گیا تو پاکستانی شاہین اس وقت فضاؤں میں موجود ہیں۔ ابھی تک تو چائنا جو ہے وہ میدان میں آیا نہیں، لیکن چائنا نے کہا ہے کہ پاکستان کی سالمیت کے لیے ہم کھل کر سامنے آئیں گے، اور ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے آج واضح طور پہ کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہر طرح کے حالات میں، ہر طرح کے معاملات میں ہم پاکستان کو فیور کرتے ہیں اور پاکستان کو سپورٹ کریں گے۔ اور ناظرین مختلف ممالک میں جو پاکستانی شہری گئے ہیں آج ان کا سر فخر سے بلند ہوا ہے، سیلوٹ کے لیے ہاتھ اٹھ گئے پاکستان کی مسلح افواج کے لیے۔ کویت میں ناظرین جتنے بھی پاکستانی جو ہے وہ پروازیں اتر رہی تھیں، تو وہاں پہ کیا تھا کہ جو کویت نے پاکستانی پرچم جو ہے وہ لگا کے ایئرپورٹ کے اوپر وہ پاکستانیوں کو مبارکباد دی اور کنگریچولیٹ کیا اس وکٹری پر۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔